कलाम खुदा से आज जो हम सीखेंगे ये उसी सिलसिले की कड़ी है जो हम सीख रहे हैं तख्लीक कायनात का चौथा और सातवां दिन जो कि मसाया की पहली और दूसरी आमद को बयान करता है। आज इसके अंदर जो है ये हमने जो है इसके अंदर हमने ये आज की चौथी किस्त होगी इसी मौजू को जो है सीखते हुए इसके अंदर आज हम देखेंगे हमने अब तक जो सीखा है वो कलाम खुदा के अंदर देखा है शलोख को देखा कि शलोख जो उनसे वो कौन है और शलोख को क्यों जो उनसे है हमने सीखा। उसकी रीज़न ये थी कि कलाम खुदा बयान करता है पैदाइश 49वें बाब उसकी 10वीं आयत में कि यहूदा की सल्तनत जो है उस वक्त कायम रहेगी जब तक शलोख ना आए। तो यहूदा की सल्तनत जो उनसी है उसको ये जानना बहुत ज़रूरी था कि जो यहूदा की सल्तनत है उसका इख्तिताम शलोख के साथ क्या माने रखता है और ये शलोख कौन है। और हमने देखा कलाम खुदा के अंदर के शलोख जो है वो मसाया को बयान करता है। हम जो उनसे इसके अंदर जो है जो सीखेंगे हमने देखा कि कलाम खुदा मसाया की जो चौथी दिन की जो पहली आमद है जो चौथा दिन तख्लीक कायनात का और उसमें मसाया की पहली आमद जो बयान की गई है ये मसाया बिन यूसुफ जो है वो बयान किया गया है। और जो सातवां दिन तख्लीक कायनात का है जो कि मसाया की दूसरी आमद को जो उनसे बयान करता है आमद सानी को बयान करता है। ये आमद उस वक्त होगी जब मसाया बिन दाऊद के तौर पर आएंगे। हम देखते हैं कि ये दोनों चौथा और सातवां दिन इसके अंदर वक्त का जो उनसे है वो ना सिर्फ वक्त का जो उनसे है वो फर्क है अरसे का जो उनसे तायन किया गया है बल्कि इसके अंदर रोल्स भी जो उनसे हैं जो मंसूबे के मुताबिक खुदाए कदूस का मंसूबा है उसमें मसाया के रोल्स भी जो उनसे हैं वो डिफरेंट हैं। पहले में जो उनसे मसाया जो है जो मसाया बिन यूसुफ जो है वो के तौर पर आते हैं जो पहली आमद है उसमें मसाया जो उनसे है वो जिस्म की सूरत अख्तियार करते हैं और हमारे लिए कफारा अदा करते हैं। और जो मसाया बिन दाऊद हैं जो कि सातवें दिन में जो है तख्लीक कायनात जो बयान करता है जो कि 6 से 7 हज़ार साल को बयान करता है इसमें मसाया जो है वो बादशाह के रूप में जो उनसे वो आएंगे और बादशाहत कायम करेंगे। हमें ये देखना है कि क्या उस कहते हैं ये जो तख्लीक कायनात का चौथा और सातवां दिन है ये किस तरीके से मसाया की पहली और दूसरी आमद को बयान करता है। इसके लिए जो उनसे हम मलाकी 4 बाब उसकी दूसरी आयत में आएंगे। जब हम मलाकी 4 बाब उसकी दूसरी आयत को पढ़ते हैं तो कलाम खुदा बयान करता है लेकिन तुम पर जो मेरे नाम की ताजीम करते हो आफताबे सदाकत ताले होंगे और उनकी किरणों में शिफा होगी और तुम गाओ खाना के भेड़ के बछड़ों की तरह कूदो फांदोगे। अब इसके अंदर आपने कलाम खुदा के अंदर मलाकी 2 बाब 4 बाब उसकी दूसरी आयत के अंदर देखा है कि आफताबे सदाकत ताले होंगे सन ऑफ द राइचियसनेस जो है वो उनका ज़हूर होगा। इसको जब इंग्लिश के अंदर हम देखते हैं मलाकी 4:4 के अंदर तो मलाकी 4 बयान करता है बट फॉर यू हु फियर माय नेम द सन ऑफ राइचियसनेस shall rise with healing in its wings। इसका मतलब क्या है? हम जो उनसे कलाम खुदा के अंदर हमने ये सीखा कि तख्लीक कायनात के 7 दिन जो उनसे हैं वो 7,000 सालों को बयान करते हैं। हम ये देखते हैं कि जो 7,000वां साल है जो कि 6,000 साल से 7,000 साल का अरसा जो है वो होगा। इसका आगाज पहली रेजरेक्शन से होगा। पहला मुर्दों में से जी उठने को जो फर्स्ट रेजरेक्शन से ताबीर किया गया है उससे आगाज होगा इस जो 6 से 7,000 साल का पीरियड है और इसका इख्तिताम जो उनसे है वो सेकेंड रेजरेक्शन से होगा। यानी इसका आगाज फर्स्ट रेजरेक्शन और इसका इख्तिताम सेकेंड रेजरेक्शन।
अब ये फर्स्ट रेजरेक्शन और सेकंड रेजरेक्शन को हम देखते हैं। फर्स्ट रेजरेक्शन को जब आप देखते हैं तो वो उसके लिए हमें मुकाशवा की किताब 20वें बाब में आना होगा, और मुकाशवा की किताब 20वां बाब उसकी जब 4 से 6 आयत का मुताले करते हैं तो कलाम खुदा यूं बयान करता है, फिर मैंने तख्त देखे और लोग उन पर बैठ गए और अदालत उनके सुपुर्द की गई, और उनकी रूहों को भी देखा जिनके सर यहोवा शाय की गवाही देने और खुदा के कलाम के सबब से काटे गए थे, और जिन्होंने ना उस हैवान की प्रस्तिश की थी, ना उसके बुत की, और ना उसकी छाप अपने माथे और हाथों पर ली थी। वो जिंदा होकर 1000 बरस तक मसीह के साथ बादशाही करते रहे। तो ये आपको बताया जा रहा है कि मसाया जो है उनकी आमद सानी होगी। उनकी आमद सानी जो उनसी होगी वो 6000 साल से 7000 साल का अर्सा है। 1000 साल तक जो है बादशाहत होगी, और वो लोग जो कि मसाया के नाम पर जिनको अज़ियतें दी गई, जिन्होंने दुख सहे, जिनके गले काटे गए, जिन्होंने शैतान की छाप अपने माथे पर ना ली, वो जिंदा किए जाएंगे। तो इसका आगाज जो उनसा है जो 6 से 7000 साल है, जिसमें मसाया की दूसरी आमद है, उसका आगाज किस तरीके से होगा कि वो लोग जो मसाया की खातिर अज़ियतें सही, शहीद हुए, शैतान की छाप अपने ऊपर ना ली, वो जिंदा किए जाएंगे, जिसको फर्स्ट रेजरेक्शन कहते हैं। और कलाम खुदा यूं बयान करता है, और जब तक ये 1000 बरस पूरे ना हो लिए बाकी मुर्दे जिंदा ना हुए, यानी जो रेस्ट ऑफ द लोग होंगे जिन्होंने शैतान की छाप अपने ऊपर ली, जिन्होंने मसाया को कबूल नहीं किया, कलाम खुदा को रद्द किया, वो इस 1000 साल बादशाहत में ना ही तो जिंदा किए जाएंगे और ना ही उनका दखल ठहराया गया है। पहली क़यामत यही है। मुबारक और मुकद्दस वो है जो पहली क़यामत में शरीक हो। वो मुबारक हैं जिन्होंने मसाया की तकदीस की, खुदाए कदूस के नाम की सताइश की, वो जिंदा किए जाएंगे और मसाया के साथ उस 1000 साल बादशाहत में दाखिल किए जाएंगे। कलाम खुदा उन्हें मुबारक कहता है, और ना सिर्फ मुबारक कहता है बल्कि यूं फरमाता है कलाम खुदा, ऐसों पर दूसरी मौत का कुछ अख्तियार नहीं, क्यों बल्कि वो खुदा और मसीह के काहिन होंगे और उनके साथ 1000 बरस तक बादशाही करेंगे। तो यहां पे हमें कलाम खुदा बयान कर रहा है, मुकाशवा की किताब 20वां बाब 4 से 6 आयत के मुताबिक कि जो मसाया है वो आखिरी वक्त में आएंगे। आखिरी दिन का जिक्र है, उस दिन को हम देखेंगे कि वो दिन किस पीरियड को बयान करता है। कलाम खुदा में बयान कर रहा है कि वो आखिरी दिन जो उनसे है वो बादशाहत मसाया बिन दाऊद बादशाह के तौर पर आएंगे, बादशाहत कायम होगी, 1000 बरस के लिए बादशाहत कायम होगी, और वो लोग मुबारक ठहरेंगे जो उस बादशाहत में शरीक होंगे। ये वो लोग होंगे जिन्होंने शैतान की छाप अपने ऊपर नहीं ली। हम जो उनसे ये जो सीख रहे हैं तख्लीक कायनात का चौथा और 7वां दिन जो कि मसाया की पहली और दूसरी आमद को बयान करता है, इसको हम पुराने अहदनामे के अंदर योग की किताब 5वें बाब की 19वीं आयत में देखते हैं। योग की किताब 5वां बाब, और जब उसकी आप 19वीं आयत में आते हैं तो कलाम खुदा जो है वो यूं बयान फरमाता है, 5वां बाब उसकी 19वीं आयत, कलाम खुदा जो है बयान फरमाता है, वो तुझे 6 मुसीबतों से छुड़ाएंगे। वो तुझे 6 मुसीबतों से
چھڑائیں گے، بلکہ ساتھ میں، اب یہاں پہ بھی کا لفظ اضافہ ہوا ہے، بلکہ ساتھ میں بھی کوئی آفت تجھے چھونے نہ پائے گی۔ اب اس کی جب ہم انگلش میں آتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ہے یوب، ہم اسے ایوب کہہ دیتے ہیں، یوب جو ہے نام ہے۔ یوب 5:19 میں جب آپ جاتے ہیں وہاں پہ لکھا ہے He'll deliver you from 6 troubles. He'll deliver you from 6 troubles. In 7 no evil shall touch you. اب اس میں جب ہم اس آیت کو پڑھتے ہیں تو ہمیں یہ پتا چل رہا ہے کہ 6 کا جو ذکر ہے، بیان کیا جا رہا ہے کہ یہ 6 مصیبتیں یہ بیان کرتی ہیں اس پیریڈ کو جو کہ انسان کو سہنا ہوں گی، اور 6 جو مصیبتیں ہیں یہ 6000 سال ہیں، باغ عدن سے بے دخل ہونے کے بعد سے لے کر مسیح کی دوسری آمد تک یہ وہ 6000 سال ہیں جو کہ یوب نبی جو ہیں وہ بیان کرتے ہیں 5ویں باب کی 19ویں آیت میں، اور وہ بیان کرتے ہیں کہ 7واں جو ہوگا، جو 6000 سال کے بعد کا پیریڈ ہوگا، اس میں کوئی ایول تجھے ٹچ نہ کر پائے گا۔ ریزن اس کی ریزن جو سی ہے ہمیں تھوڑی دیر میں پتہ چلے گی۔ اب یہ 6 کو جو ہم کہہ رہے ہیں 6000 سال ہے جو یوب نبی 5واں باب 19ویں آیت میں بیان کر رہے ہیں، اس کو ہم نے دیکھا تھا زبور کی کتاب 9 باب اس کے 4 آیت کے اندر، اور ہم نے دیکھا تھا کہ خدائے قدوس کے نزدیک 1000 برس ایک دن کے برابر ہیں، اور پطرس رسول کا ہم نے دیکھا تھا کہ پطرس رسول بھی اسی زبور نویس کی بات کو کوٹ کرتے ہیں 2 پطرس 3 باب 8ویں آیت میں۔ ہم چلتے ہیں 2 پطرس 3 باب اس کی 8ویں آیت کے اندر۔ کلام خدا جب آپ 2 پطرس 3 باب اس کی 8ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں تو کلام خدا آپ کو یوں سکھاتا ہے، آئے عزیزو یہ خاص بات تم پر پوشیدہ نہ رہے کہ یہوہ خداوند کے نزدیک ایک دن 1000 برس کے برابر ہے اور 1000 برس ایک دن کے برابر۔ پطرس رسول جو ہے اس بھید کو جانتے ہیں، یہ ہم آگے چل کر دیکھیں گے کہ پطرس رسول کے علاوہ اور کون کون جانتا ہے۔ زبور نویس جو ہے 9 زبور اس کی 4 آیت میں اس کو بیان کرتا ہے کہ یہوہ خداوند کے نزدیک 1000 برس ایک دن کے برابر ہے۔ پطرس رسول اسی کو 2 پطرس 3 باب 8ویں آیت میں بیان کر رہا ہے، اور ہم دیکھتے ہیں کہ پطرس رسول اس کو بیان کیا کرتے ہیں۔ پطرس رسول کہتے ہیں one day is as 1,000 year and 1,000 year as one day. یہوہ الوہیم one day۔ اب اس کو 10ویں آیت میں ہم دیکھتے ہیں کہ 10ویں آیت میں پطرس رسول کیا بیان کرتے ہیں۔ 2 پطرس 3 باب 8ویں آیت میں آپ نے دیکھا، وہاں پہ پطرس رسول روح کی ہدایت سے بیان کر رہے ہیں، آئے عزیزو یہ خاص بات تم پر پوشیدہ نہ رہے کہ یہوہ خداوند کے نزدیک ایک دن 1000 برس کے برابر ہے اور 1000 برس ایک دن کے برابر۔ 10ویں آیت میں وہ بتاتے ہیں لیکن یہوہ خداوند کا دن، کس کا دن؟ یہوہ خداوند کا دن چور کی طرح آ جائے گا، اس دن آسمان بڑے شور و گل کے ساتھ برباد ہو جائیں گے اور جرام فلک حرارت کی شدت سے پگھل جائیں گے اور زمین اور اس پر کے کام
जल जाएंगे। 10वीं आयत में पतरस रसूल उस दिन को, जिस दिन मसाया की आमद होनी है, जो पहली क़यामत मुकाशफे में आपने देखी, जिसका आगाज जो है वो मुकद्दसीन जिन्होंने अपने चेहरों पर, माथे पर शैतान की छाप को नहीं लिया, मसाया को कबूल किया, उनके नाम पर शहीद हुए, उनकी मुर्दों में से जलाया जाना ठहरेगा। और उस दिन को पतरस रसूल दूसरा पतरस 3 बाब 10वीं आयत में बयान करता है कि ये दिन जो है यहोवा खुदावंद का दिन कहलाता है। अब हम इसके अंदर देख रहे हैं और हमने सीखा है अभी तक कि पतरस रसूल जो है वो ये क्यों बयान कर रहे हैं, क्या वो पस मंजर है, क्यों पतरस रसूल बयान कर रहे हैं कि यहोवा खुदावंद आएंगे और वो आकर जौन से जो अजराम फलक है वो हट जाएगा, सूरज अपनी रोशनी देना बंद कर देगा, आसमान की कुव्वतें हिलाई जाएंगी। पतरस रसूल ये क्यों बयान कर रहे हैं कि वो यहोवा खुदावंद का दिन है, क्यों उन्हें जरूरत पड़ी है? ये इसलिए जरूरत पड़ी है क्योंकि वो लोग जो तख्लीक कायनात को भूले बैठे हैं, जो तख्लीक कायनात के भेद को जानने से कासिर हैं, जिन्होंने नहीं सीखा या जिन तक कलाम नहीं पहुंचाया गया। कलाम खुदा बयान करता है क्या खुशनुमा है उनके कदम जो अच्छी चीजों की खुशखबरी देते हैं। अफसोस के कलाम सुनाने वालों ने ना उस भेद को जाना तख्लीक कायनात के, ना ही वो उस बात को आगे तक पहुंचा पाए। पतरस रसूल बयान कर रहे हैं इस आयत में, वो कहते हैं कि ये वो लोग हैं जो ठट्ठा उड़ाते हैं और वो कहते हैं कि कब खुदाए कदूस का दिन आएगा। सारी चीजें तो वैसी हैं, बदी तो हमारी पुश्तों से हम देख रहे हैं, होती चली आ रही है, और आप कहते हैं कि अदालत का वक्त करीब है। तो पतरस रसूल दूसरे बाब की 3री आयत में उन लोगों को जवाब देते हैं और उन्हें वो बताते हैं कि ये भेद कि वो कब आएंगे, खुदाए कदूस का दिन कब आएगा, ये तख्लीक कायनात में पोशीदा है। हम इसको देखने के लिए दूसरा पतरस 3 बाब की 3 से 5वीं आयत में आते हैं। कलाम खुदा बयान करता है और ये पहले जान लो कि खीर दिनों में ऐसे हंसी ठट्ठा करने वाले आएंगे जो अपनी ख्वाहिशों के मुआफिक चलेंगे और कहेंगे कि उनके आने का वादा कहां गया, क्योंकि जब से बाप दादा सोए हैं उस वक्त से अब तक सब कुछ वैसा ही है जैसा खलकत के शुरू से था। वो तो जानबूझकर ये भूल गए कि खुदा के कलाम के जरिए से आसमान कदीम से मौजूद हैं और जमीन पानी में से बनी और पानी में कायम है। पतरस रसूल उन्हें बता रहे हैं कि वो जानबूझकर भूल गए, वो ये भूल गए कि तख्लीक कायनात का वजूद कैसे हुआ, कितने दिनों में वजूद हुआ। पौलुस रसूल एग्जाम्पल दे रहे हैं, वो कह रहे हैं कि वो भूल गए कि खुदा के कलाम के जरिए से आसमान कदीम से मौजूद है और जमीन पानी में से बनी और पानी में कायम है। जमीन पानी में से बनी और पानी में कायम है। पतरस रसूल तख्लीक कायनात को बताना चाह रहे हैं कि गो
and search the mystery of the creation. जाओ जाकर तख्लीक कायनात के भेद को ढूंढो, उसे जांचो और देखो कि तख्लीक कायनात का हर दिन जो है, जिस तरह ज़बूर नवीस कहता है कि एक दिन 1000 बरस के बराबर है। पतरस रसूल ऐसे नहीं बता रहा कि यहोवा खुदावंद का दिन एक दिन 1000 बरस के बराबर और 1000 बरस एक दिन के बराबर है। कहता देखो कि हर दिन में क्या क्या हुआ, और देखो कि 7वां दिन जो है वो खुदाए कदूस मुकम्मल करते हैं तख्लीक को 6 दिनों में, और 7वें दिन को मुकद्दस और मुकद्दम ठहराते हैं। और ये वो दिन है जो बरकत का दिन है, जिसमें खुदाए कदूस की हुजूरी है, और ये वो दिन है जो खुदाए कदूस का दिन है। और इसीलिए पतरस रसूल 10वीं आयत में बयान करता है यहोवा खुदावंद का दिन। उस 7वें दिन को पतरस बयान करता है कि ये 7वां दिन जब तख्लीक कायनात का हुआ तो खुदाए कदूस ने कहा ये मेरा दिन है। इसलिए पतरस रसूल ने कहा कि जाओ और जाकर तुम भूले बैठे हो तख्लीक कायनात को, देखो कि यहोवा खुदावंद का दिन कौन सा है। यहोवा खुदावंद ने 7वें दिन को अपना दिन ठहराया, उसे मुकद्दस करार दिया, उसे मुकद्दम ठहराया, उसे बरकत का दिन ठहराया, क्योंकि यहोवा खुदावंद उस दिन में अपने लोगों के लिए मौजूद होंगे। और ये वो दिन होगा जब मसाया जमीन पर उनकी दूसरी आमद ठहराई गई है। और इसीलिए ये 6000 से 7000 साल का अरसा है, क्योंकि हर दिन 1000 वर्ष के बराबर है, 6 दिन 6000 वर्ष के बराबर है। योग इसलिए कह रहा है कि 6 दिन में इंसान जो उनसे है वो 6000 वर्ष तक मुसीबतों का सामना करेगा। गुनाह उसे दबोचेगा, गुनाह उसे लताड़ेगा, पर मुबारक वो लोग होंगे जो अपने माथे पर शैतान की छाप को नहीं लेंगे, क्योंकि ये वो लोग होंगे जब 7वां दिन जो कि 6000 साल से 7000 साल का अरसा है, यहोवा खुदावंद का दिन जो कि सबत कहलाता है, जिसमें खुदा की हुजूरी है, इसीलिए उसे मुबारक कहा गया है। और इसीलिए मुकाशवा में उन लोगों को मुबारक कहा गया है। ऐसे नहीं कहा गया कि सबत के दिन जो लोग आएंगे वो मुबारक ठहरेंगे। जो सबत को मिस करता है आज, वो उस सबत को जो 6000 से 7000 साल है मिस करेगा, मुबारक नहीं ठहरेगा। कलाम खुदा हमें बयान करता है, पतरस रसूल कहता है जाओ और जाके खरूज को देखो। खरूज की किताब में आप जाओ और वहां पे जाके आप देखो कि यहोवा खुदावंद ने किस दिन को मुकद्दस जो है कहा। खरूज 20वें बाब की 11वीं आयत सबत का दिन को मुकद्दस ठहराया, जो कि पैदाइश की किताब 2 बाब की 3री आयत के अंदर है, जहां पर खुदाए कदूस कहते हैं कि ये मेरा दिन है, मैंने इसे मुकद्दस ठहराया है। और इसीलिए जो चौथा हुक्म देते हैं खुदाए कदूस कोई सीना पर सबत के बारे में कि ये मेरा दिन है, हम खरूज की किताब 8 से 11वीं आयत में जाते हैं, वहां पे तख्लीक कायनात और इस सबत को पढ़ते हैं। खरूज की किताब 20वां बाब और उसकी 8 से 11वीं आयत में हम आएंगे। कलाम खुदा हमें यूं सिखाता है, खरूज 20वां बाब और उसकी
8 سے 11ویں آیت. کلام خدا جو ہے بیان کرتا ہے یاد کر کے تو سبت کا دن پاک ماننا, 6 دن تک تو محنت کر کے اپنا سارا کام کاج کرنا, لیکن 7واں دن یہوہ خداوند تیرے خدا کا سبت ہے. پترس رسول ایسے نہیں بیان کر رہا یہوہ خداوند کا دن. وہ کہتا ہے جاؤ اور جا کر دیکھو تخلیق کائنات کو کہ 7واں دن جو ہے وہ یہوہ خداوند کا دن ہے. 6 دن تک یوب ایسے نہیں کہہ رہا کہ 6 مصیبتیں تجھے گھیرے رکھیں گی. وہ 6 دن جو کہ انسان کا نمبر ہے, جس میں انسان تخلیق ہوتا ہے, 6 دن میں انسان کو بتایا جا رہا ہے کہ 6000 سال تک تجھے گناہ دبوچے گا. 6000 سال تک تیرا امتحان لیا جائے گا. مبارک ٹھہرے گا اگر تو شیطان کی چھاپ اپنے ماتھے پہ نہ لے. تو یہوہ خداوند کے دن جو کہ 7واں دن ہے, جو کہ خروج 20ویں باب کی 11ویں آیت بیان کرتی ہے. کلام خدا بیان کرتا ہے کیونکہ یہوہ خداوند نے 6 دن میں آسمان اور زمین اور سمندر اور جو کچھ ان میں وہ سب بنایا, اور 7ویں دن آرام کیا. اس لیے یہوہ خداوند نے سبت کے دن کو مقدس کو برکت دی اور اسے مقدس ٹھہرایا. پترس رسول جانتا ہے, زبور نویس داؤد وہ جانتے ہیں کہ کون سا دن یہوہ خداوند کا دن ہے. وہ جانتے ہیں, وہ ایسے نہیں کہہ دیا گیا کلام میں زبور 94 کے اندر, دوسرا پترس 3 باب 8ویں آیت کے اندر کہ 1 دن 1000 برس کے برابر ہے اور 1000 برس 1 دن کے برابر. یہ وہ بھید ہے جو کہ کریشن کو جو ہے بیان کرتا ہے. یشعیاہ نے ایسے نہیں کہہ دیا کہ تخلیق کے کائنات کے وقت سے ہی, شروع سے ہی وہ اپنے انجام کی بھی خبر دیتا ہے. خدا قدوس کا شکر ہے کہ ہم خدا قدوس کے بھید کو جاننا چاہ رہے ہیں, سیکھنا چاہ رہے ہیں, اور وہ سکھاتے ہیں. کلام خدا ہمیں بیان کرتا ہے کہ سبت خدا قدوس کا دن ہے, اور اسی لیے لوکاس رسول, جو لوکا جنہیں کہا جاتا ہے, لوکاس نام ہے ان کا, لوکاس رسول 6 باب کی 5ویں آیت میں بیان کرتے ہیں, مسیح فرماتے ہیں کہ یہ وہ ہیں جو سبت کے مالک ہیں. مالک کون ہوتا ہے؟ جس کا وہ دن ہوتا ہے. کس نے کہا یہ میرا دن ہے؟ یہوہ خدا نے کہا میرا دن ہے. کب کہا انہوں نے؟ کائنات کی تخلیق کے وقت کہا. کس دن کو کہا؟ 7ویں دن کو کہا. 7ویں دن کو مقدس ٹھہرایا, 7ویں دن کو برکت دی. خروج کی کتاب میں یہوہ خدا قدوس نے اپنے منہ سے صادر فرمایا کہ یہ میں ہوں. موشے کو کوہ سینا پر حکم دیا, پتھر کی 2 لوحوں پہ تحریر کیا. ایسے نہیں مسایا جب جسم کی صورت اختیار کرتے زمین پر آتے ہیں تو کہتے ہیں میں سبت کا مالک ہوں. یہ میں ہوں جس نے تخلیق کیا. جاؤ جا کر تخلیق کائنات کو دیکھو, سیکھو کہ یہوہ خداوند کا دن کون سا ہے. پترس جانتے ہیں, داؤد جانتے ہیں, پالوس رسول جانتے ہیں
यशायाह जानते हैं। वो ऐसे नहीं कहते यशायाह 46वां बाब 10वीं आयत में कि वो इब्तिदा ही से अंजाम की खबर दे देते हैं। अफसोस हम पर कि हम इब्तिदा को पैदाइश में ढूंढते हैं और अंजाम को मुकाशफे के लिए तलाश करते हैं। यशायाह नबी 46वें बाब की 10वीं आयत में फरमाते हैं कि वो शुरू से ही अंजाम की खबर देते हैं। हमें यह सीखना है कि हम किस तरीके से इन भेदों को जान सकते हैं। योब ने ऐसे नहीं कह दिया कि 6 दिन का ऐसे जिक्र नहीं कर दिया कि 6 दिन इंसान तकलीफ में मुब्तला रहेगा, लेकिन 7वें दिन जो कि खुदाए कदूस का दिन है, जो जिसके मालिक खुदाए कदूस हैं, मसाया सादर फरमाते हैं अपने मुंह से, इब्ने आदम सबत के मालिक हैं। इब्ने आदम है जिन्होंने सबत तख्लीक किया। आप कहते हैं कि सबत हमारे लिए नहीं। इब्ने आदम कहते हैं मैं मालिक हूं, मैंने तख्लीक किया 7वें दिन। आप इब्ने आदम का इनकार करते हैं, आप मसाया का इनकार करते हैं अपनी नासमझी के बायस। पतरस रसूल ऐसे नहीं कहते जाओ और तख्लीक कायनात को देखो कि यहोवा खुदावंद का दिन कौन सा है। उनका दिन 7वां दिन है, और 6000 साल जब तक कंप्लीट नहीं होते, जब तक खुदाए कदूस का दिन स्टार्ट नहीं होता, तब तक इंसान मुसीबतों में गिरफ्तार रहेगा। पतरस रसूल फरमाते हैं कि 6000 साल तख्लीक कायनात से इंसान को दिए गए। इन 6000 सालों के अंदर इंसान इम्तिहान में डाला जाएगा। शैतान अपना पूरा जोर लगाएगा। शैतान आपको कलाम खुदा से दूर लेके जाएगा। शैतान ने मसाया का नाम जो इब्रानी जुबान में था, जो खुदाए कदूस ने बाप होने की वजह से फरिश्ते के जरिए से मां मिरियम को दिया, और मतलब भी बता दिया फरिश्ते ने कि जो नाम मैं आपको दे रहा हूं वो उसका मतलब है निजात देने वाला। जीसस नेम को डिक्शनरी में देखें, इंग्लिश में डजंट से सैल्वेशन, सिंपली वो कहती है द नेम ऑफ मसाया। हमने सीखा कि यह नाम किस तरीके से आया, किस तरीके से शैतान ने मसाया के असल नाम को, जिसके अंदर निजात पोशीदा है, उस नाम को आपसे दूर कर दिया। यीशु को तलाश करें उर्दू की डिक्शनरी में, मतलब आएगा मसीह का नाम। यहोवा शाह को तलाश करें डिक्शनरी के अंदर, मतलब आएगा ही इज आवर सैल्वेशन। कलाम के मुताबिक मसाया अपना नाम पालूस रसूल को अमाल की किताब 26वें बाब की 14 से 16 आयत आप पढ़ें, वो बयान फरमाते हैं अपना नाम इब्रानी जुबान के अंदर। पतरस रसूल बयान करते हैं
کہ ایک دن 1000 برس کے برابر ہے اور 1000 برس ایک دن کے برابر. یہ 6 دن ہیں وہ آپ کو کریشن کی طرف لے کر چلتے ہیں. وہ کہتے ہیں ڈھونڈیں کریشن کے بھید کو اور دیکھیں کہ انسان کو 6 دن چھٹے دن میں تخلیق کیا. اس کو 6000 سال دیے گئے جہاں پہ اس کا امتحان ہوگا. شیطان کو کھلا چھوڑا گیا. شیطان اسے آزمائے گا. مبارک ہیں وہ لوگ جو شیطان کی چھاپ اپنے ماتھے پر نہ لیں. یہ وہ لوگ ہوں گے جو اس کے نام پر اذیتیں سہیں گے، ٹھٹھوں میں اڑائے جائیں گے، در بدر کیے جائیں گے، ستائے جائیں گے، مارے جائیں گے. یہ وہ لوگ مبارک ٹھہریں گے کیونکہ یہ وہ لوگ اس یہوہ خداوند کے دن جب وہ 7ویں دن جو کہ 6000 سال سے 7ویں 1000 سال کو بیان کرتا ہے ان کے ساتھ بادشاہی کے حقدار ٹھہریں گے. اور اسی لیے یوب کہتا ہے کہ 6 آفتیں انسان کو سہنی ہیں لیکن 7ویں میں آفت انسان کو چھونے بھی نہ پائے گی، کیونکہ وہ پیریڈ جس میں یہوہ خدائے قدوس موجود ہوں گے، جب آپ خدائے قدوس کے پاس ہوں گے شیطان کا وار آپ پر کارگر نہیں ہوگا. ہم مکاشفے میں دیکھتے ہیں اس کے 20ویں باب میں اور اس کی 4تھی آیت بیان کرتی ہے، پھر میں نے تخت دیکھے اور لوگ ان پر بیٹھ کے اور عدالت ان کے سپرد کی گئی اور ان کی روحوں کو بھی دیکھا جن کے سر یہوہ شاہی کی گواہی دینے اور خدا کے کلام کے سبب سے کاٹے گئے تھے، اور جنہوں نے نہ اس حیوان کی پرستش کی تھی نہ اس کے بت کی اور نہ اس کی چھاپ اپنے ہاتھوں پر لی تھی. وہ زندہ ہو کر 1000 برس تک مسیح کے ساتھ بادشاہی کرتے رہے. آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ وہ لوگ دوبارہ زندہ کیے جائیں گے. قیامت اور زندگی میں ہوں. پہلی قیامت یہ ہے جن میں ان لوگوں کا فیصلہ کیا جائے گا جنہوں نے شیطان کی چھاپ اپنے اوپر نہیں لی. قیامت عدالت کا دن، فیصلے کا دن، فیصلہ کیا جائے گا کن کے لیے؟ ان لوگوں کے لیے. پہلی قیامت ان لوگوں کے لیے ہے جو مسیح کے نام پر شہید ہوئے اور شیطان کی چھاپ اپنے ماتھے پہ نہ لی. ہم دیکھتے ہیں 20ویں باب کی 6 آیت بیان کرتی ہے، مبارک اور مقدس وہ ہے جو پہلی قیامت میں شریک ہو. مبارک ہیں وہ لوگ جن کی فیصلہ کر دیا جائے گا، جو کہ زندہ کر دیے جائیں گے. وہ مبارک ہیں اور وہ 1000 برس تک بادشاہی کریں گے مسیح کے ساتھ. ایسوں پر دوسری موت کا کچھ اختیار نہیں، بلکہ وہ خدا اور مسیح کے کاہن ہوں گے اور ان کے ساتھ 1000 برس تک بادشاہی کریں گے. ہم کلام خدا کے اندر سیکھ رہے ہیں، ایک عمومی طور پر آپ نے لفظ سنا ہوگا آخری دن. یہ وہ آخری دن ہے. The last day. The last day is the 7th day. The Sabbath day. اور بے شمار حوالے ہیں اس کے اندر، اور آج آپ دیکھیں گے اس کو کہ وہ جو لاسٹ ڈے جو آپ نے بار بار سنا ہوگا، جو آیتیں آپ کے کانوں میں گزری ہوں گی، جو آنکھوں سے وہ پڑھا ہوگا، آج ہم یوحنا نبی کی کتاب 6 باب میں آتے ہیں. پہلے یوحنا نبی کی کتاب 6 باب اور ہم اس میں 3 حوالوں میں آئیں گے. یوحنا نہیں ہے، یوحنان ہے لفظ، عبرانی ہے
ہمیں کوئی حق نہیں پہنچتا کہ نبیوں اور رسولوں کے ناموں کو اپنی زبان، اپنی سہولت کے مطابق، اپنی سمجھ عقل کے مطابق آمیز کریں، تبدیل کریں۔ یوحنان 6 باب اور اس کی ہم 40ویں آیت میں آتے ہیں اور کلام خدا سے دیکھتے ہیں وہاں پہ آخری دن کیا کہا جا رہا ہے۔ 40ویں آیت بیان کرتی ہے، کیونکہ میرے باپ کی مرضی یہ ہے کہ جو کوئی بیٹے کو دیکھے اور ان پر ایمان لائے بپتسمہ کی زندگی پائے، اور میں اسے آخری دن پھر زندہ کروں۔ آخری دن پھر زندہ کروں۔ 40ویں آیت، یوحنان 6 باب 40ویں آیت بیان کر رہی ہے کہ میں اسے آخری دن زندہ کروں۔ یہ آخری دن کون سا ہے؟ یہ وہ دن ہے جو کہ یہوہ خداوند کا دن پطرس رسول نے بیان کیا۔ آخری دن کون سا ہے؟ یہ وہ 7واں دن ہے تخلیق کائنات کا، جس میں یہوہ خدا قدوس جو 6000 سے 7000 سال کا عرصہ ہے، جو مسیح کی دوسری آمد ہے، وہ آئیں گے، عدالت قائم کریں گے۔ آپ نے مکاشفہ 20ویں باب اس کی 4 سے 6 آیت کے اندر دیکھا۔ یہ ہے وہ آخری دن، اور کہا جا رہا ہے کہ جس نے اس کلام کو قبول کیا اور بپتسمہ لیا اور عمل پیرا رہا اور شیطان کی چھاپ اپنے اوپر نہ لی، میں اسے آخری دن زندہ کروں گا۔ میں اسے اس پیریڈ میں جو 6000 سال سے 7000 سال کا پیریڈ ٹھہرے گا، میں اسے زندہ کروں گا اور وہ میرے ساتھ 1000 سال بادشاہی کرے گا۔ ہم 44ویں آیت میں آتے ہیں، کوئی میرے پاس نہیں آ سکتا جب تک باپ جنہوں نے مجھے بھیجا ہے انہیں کھینچ نہ لے، اور میں اسے آخری دن پھر زندہ کروں گا۔ ایک دفعہ پھر سے بتا رہے ہیں کہ جب تک آپ باپ کے کہے ہوئے اصولوں کے مطابق، حکموں کے مطابق، آئین کے مطابق اپنی زندگی نہیں بسر کریں گے، میں آپ کو پہلی قیامت میں اٹھا کھڑا نہیں کروں گا۔ 46ویں آیت بیان کرتی ہے، یہ نہیں کہ کسی نے باپ کو دیکھا ہے، بلکہ جو خدا کی طرف سے ہے اسی نے باپ کو دیکھا ہے۔ 46 نہیں 54ویں آیت، کلام خدا بیان کرتا ہے، جو میرا گوشت کھاتا اور میرا خون پیتا ہے ہمیشہ کی زندگی اس کی ہے، اور میں اسے آخری دن پھر زندہ کروں گا۔ کلام خدا بیان کرتا ہے یہ آخری دن کون سا ہے۔ یہ آخری دن تخلیق کائنات کا آخری دن ہے۔ تخلیق کائنات کا آخری دن 7واں دن ہے۔ یہ 7واں دن جو ان سے مسیح کی دوسری آمد، مسیح بن داؤد کو بیان کرتا ہے، جو کہ 6000 سال سے 7000 سال کا پیریڈ ہے، اور یہ وہ پیریڈ ہے جس میں خدا قدوس کی حضوری ہے، جس میں خدا قدوس جو ہے خود موجود ہوں گے، اور جب آپ خدا قدوس کے پاس ہوں گے تو 7ویں دن میں کوئی وبا آپ کو چھونے نہ پائے گی، کوئی شیطانی حملہ آپ پر کاریگر نہیں ہوگا۔ مکاشفہ کی کتاب بتاتی ہے کہ اس 1000 سالہ بادشاہی کے پیریڈ میں شیطان کو 1000 برس کے لیے باندھ دیا جائے گا۔ ہم ایک اور حوالے میں آتے ہیں، یوحنان نبی کی کتاب 11ویں باب میں، اور اس کی 24ویں آیت کا مطالعہ کرتے ہیں، اور کلام خدا ہمیں یوں بیان کرتا ہے، مرتھا نے ان سے کہا، میں جانتی ہوں کہ قیامت میں آخری دن جی اٹھے گا۔ وہ اپنے بھائی کے متعلق بیان کرتی ہے، یہ صرف مجھے اور آپ کو نہیں علم کہ آخری دن کیا ہے۔ مرتھا جانتی ہے، پالوس رسول جانتے ہیں، پترس رسول جانتے ہیں، یشیع نبی جانتے ہیں، داؤد نبی جانتے ہیں، موشے جانتے ہیں، خدا قدوس کا ایک ایک رسول، ایک ایک نبی جانتا ہے، کیونکہ خدا قدوس نے کلام کیا ان سے۔
ख्वाबों में, रोया में। अफसोस कि आज के कलाम सुनाने वाले तख्लीक कायनात को भूले बैठे हैं। पतरस रसूल कहता है, जाओ और जाके तख्लीक कायनात के भेद को पढ़ो, सीखो। उसके अंदर राज पोशीदा है कि कब आखिरी दिन का वजूद होगा। क्यों पौलुस रसूल कह रहा है कि योग नबी की किताब 5वें बाब की 19वीं आयत में आपने सीखा, वहां पे बयान था कि 7वें दिन 6 दिन तक वबा आपको सताएगी, 7वें दिन वो कारगर नहीं होगी। क्यों नहीं होगी? क्योंकि वो लोग खुदा कदूस की हुजूरी में होंगे, शैतान बांध दिया जाएगा। अब उसकी हुजूरी में कैसे होंगे? पौलुस रसूल इसका बयान करते हैं। वो कहते हैं कि ये फना वाला जिस्म जो फानी है वो गैर फानी जिस्म में तब्दील हो जाएगा। गैर फानी का मतलब है कि शैतान अब इस फना वाले जिस्म को तंग नहीं कर पाएगा, गालिब नहीं हो पाएगा। इसको आप पहला करंथियों 15वें बाब की 50 से 56वीं आयत में देखते हैं कि वो जो मुर्दे जिंदा किए जाएंगे आखिरी दिन, जो 6000 साल से 7000 साल का पीरियड है जिसमें मसाया के साथ वो बादशाही करेंगे, वो इनकरप्टेबल होंगे। पहला करंथियों 15वां बाब 50 से 56वीं आयत इसको कंप्लीटली बयान करती है। योब ऐसे नहीं कहते 5:19 में, ही विल डिलीवर यू फ्रॉम 6 ट्रबल्स। वो आपको इन 6 मुसीबतों से, जो कि 6000 साल को बयान करती हैं, निजात देंगे और आपको 7वें मुसीबत का सामना नहीं करना होगा। पतरस जानते हैं, मार्था जानती है, पौलुस जानते हैं, दाऊद नबी जानते हैं, यूहन्ना नबी जानते हैं। हर वो शख्स जिसे खुदा कदूस ने कलाम किया, जो उनकी हुजूरी में जाता है हिकमत को पाने के लिए, वो अपनी हिकमत बयान करते हैं। पतरस रसूल बयान करते हैं कि मसाया का दिन, जो खुदाए कदूस का दिन है, वो 7वां दिन है जिसमें 1000 साल बादशाहत कायम की जाएगी, जिसमें अजराम फलक तैस नैस कर दिए जाएंगे, आसमानी कुव्वतें हिला दी जाएंगी। हम किस तरीके से हमने शुरू किया था मलाकी 4:2 में, हम किस तरीके से ये जो पतरस रसूल बयान कर रहे हैं मलाकी 4:2 को सीख सकते हैं। आए हम दोबारा से मलाकी 4:2 में आते हैं और उसे एक दफा फिर से पढ़ते हैं। मलाकी की किताब 4था बाब और उसकी 2री आयत। कलाम खुदा यूं बयान करता है, लेकिन तुम जो मेरे नाम की ताजीम करते हो, आफताबे सदाकत ताले होंगे और उनकी किरणों में शिफा होगी, और तुम गौ खाना के बछड़ों की तरह कूदो फांदोगे। जब इंग्लिश हम इसकी देखते हैं मलाकी 4:2 में, तो वहां पे कलाम खुदा बयान करता है, बट फॉर यू हु फियर माई नेम द सन ऑफ राइचियसनेस शैल राइज विद हीलिंग इन इट्स विंग्स। ये जो किरणें तर्जमा किया गया, उसकी किरणों में शिफा होगी, और इंग्लिश में उसे कहा गया विंग्स, हीलिंग इन इट्स विंग्स। हमें यह देखना होगा, आफताब सदाकत ताले होंगे।
تم جو میرے نام کی تعظیم کرتے ہو تمہارے لیے آفتاب صداقت تالے ہوں گے. سن آف دا رائچسنس. اب جب آپ اس کو بظاہر دیکھتے ہیں سن آف دا رائچسنس تو ہمیں پھر سے ایک دفعہ تخلیق کی طرف چلتے ہیں اور ہم دیکھتے ہیں کہ چوتھے دن کیا تخلیق کیا گیا. چوتھے دن دو نیر تخلیق کیے گئے، نیر اکبر، نیر اصغر. نیر اکبر ہم نے سیکھا مسیح کو ریپرزینٹ کرتے ہیں. نیر اصغر جو مسیح سے لے کر آگے کلیسیا کو تعلیم بیان کرتے ہیں، نبی اور رسول. ملاکی 4:2 بیان کر رہا ہے، وہ کہتا ہے کہ آپ کے لیے آفتاب صداقت تالے ہوں گے. سن آف دا رائچسنس جو ہے وہ رائز ہوں گے، اور ان کا نشان کیا ہوگا کہ ہیلنگز ان اٹس ونگ، ان کی کرنوں میں شفا ہوگی. اب جب اس کو ہم عبرانی میں دیکھتے ہیں، ہمیں عبرانی میں جب ہم اس کو دیکھتے ہیں جو ونگز کے لیے یا جس کا ترجمہ اردو میں کرنے کیا گیا ہے، عبرانی زبان میں جو لفظ استعمال ہوا ہے وہ استعمال ہوا ہے کناف. کناف عبرانی زبان کا 3671 سٹرونگ ہے. کناف کا مطلب ہے کنارہ، بارڈر، کارنر. کلام خدا آپ کو بیان کرتا ہے کہ یہ جو آفتاب صداقت تالے ہوگا، جس کی کرنوں میں شفا ہوگی. جو کرنیں ترجمہ اردو کا ہے جو عبرانی زبان کے لفظ کناف سے لیا گیا، جس کا مطلب بارڈر، کنارہ ہے. مسیح کو چھوا جاتا تھا شفا ہو جاتی تھی. اور ایک عورت جو مجھ سے اور آپ سے کلام خدا کو زیادہ سمجھتی ہے، وہ اس ملاکی کی آیت کو جانتی ہے. اس کا ایمان ہے کہ جب آفتاب صداقت طلوع ہوگا تو میں اسے چھوؤں گی تو شفا پاؤں گی. وہ مسیح کو جاتے دیکھ کر ایمان لاتی ہے کہ یہ ہے وہ آفتاب صداقت جو ملاکی نبی نے بیان کیا ہے. وہ اس سے پیچھے سے آتی ہے، کنارہ چھوتی ہے اور شفا یابی حاصل کرتی ہے. یہ ہے وہ ایمان جو اس وقت کے لوگوں کے اندر ہے جو مسیح پر ایمان لائے. وہ کلام خدا کو جانتے تھے، کلام خدا کو انہوں نے سیکھا، سمجھا، پڑھا نہیں، سنا نہیں. صرف ہم نے 4 سٹیجز دیکھی کلام خدا کو سیکھنے کی. افسوس کہ کلیسیا اور اس کے رہبر پہلی سٹیج پر ہیں، لفظی معنی صرف سیکھتے ہیں، اس کے اندر جو اشارہ جس میں دوسری سٹیج ہے اس کو سمجھ نہیں پاتے. کلام خدا کہتا ہے تو میرے پاس آ، میں تجھے اپنے بھیدوں کو تیرے ذہن میں کھول دوں گا. کلام خدا بیان کرتا ہے تو مجھے پکار، میں تیری آسمان پر سے کان لگا کر سنوں گا. افسوس وہ عورت جو 12 برس سے خون کی بیماری میں مبتلا ہے، وہ آفتاب صداقت کو پہچان لیتی ہے.
وہ ملاکی کے چوتھے باب کی دوسری آیت کا انتظار کر رہی ہے کہ کب آفتاب صداقت طلوع ہوگا، کب میں اسے چھوؤں گی اور اپنی بیماری سے نجات پاؤں گی۔ مبارک ہے وہ عورت۔ کلام خدا آپ کو بتاتا ہے کہ مسیح کا ظہور، پہلی آمد مسیح بن یوسف کس وقت ٹھہری۔ کلام خدا بیان کرتا ہے کہ مسیح نیر اکبر ہیں، جن کی کرنوں میں شفا ہے، جو روشنی دیتے ہیں، جو دنیا کو کلام سے منور ٹھہراتے ہیں۔ میں دنیا کا نور ہوں۔ وہ بیان کرتے ہیں میں ہوں آفتاب صداقت، جس کی کرنوں میں شفا ہے، عورت پہچان لیتی ہے اور وہ شفا پاتی ہے۔ مسیح تخلیق کائنات کے چوتھے دن کے مطابق 3 سے 4,000 سال میں کہ the last part of the 4,000 year میں ان کا ظہور ہوتا ہے مسیح بن یوسف کے طور پر۔ پطرس رسول بیان فرماتے ہیں کہ مسیح کی دوسری آمد تخلیق کائنات کے 7ویں دن میں پوشیدہ ہے، جو کہ سبت کا دن ہے، جو کہ 6 سے 7,000 سال کو بیان کرتا ہے، جو کہ مسیح جب آئیں گے تو پہلی قیامت ٹھہرے گی۔ ہم کلام خدا کا شکر کرتے ہیں کہ ہمیں وہ توفیق بخشتے ہیں کہ ہم ان کے کلام کے مطابق بڑھتے چلے جائیں، ان کے کلام کے بھید کو سیکھنے کی جستجو کرتے جائیں، تاکہ ہماری زندگیاں اس کلام کے مطابق جو اپنی حکمت سے وہ ہمارے ذہنوں میں ڈالتے ہیں بسر ہو سکیں۔ ہم یہیں پہ آج اس کو ختم کریں گے۔ اس کے اندر ابھی اور چیزیں باقی ہیں، ہم دیکھیں گے ان چیزوں کو بھی۔ ہم اس کے اندر دونوں جو آمد ہیں، جو پہلی آمد اور جو آمد ثانی ہے، اس کو مزید سیکھیں گے۔ ہم عبرانیوں کے خط کے اندر دیکھیں گے کہ جو کہا گیا، ہم نے اس کو علیحدہ کے طور پر سیکھا ہے کہ ابھی خدا کے لوگوں کے لیے سبت کا رام باقی ہے، امید دلائی جاتی ہے۔ ہم ہوشیہ نبی کی کتاب میں چلیں گے اور اس کو مزید سیکھیں گے۔ ہم کلسیوں کے خط کے اندر چلیں گے اور اس کو سیکھیں گے۔ خدا قدوس کا شکر ادا کرتے ہیں کہ وہ ہمیں توفیق بخشتے ہیں کہ ہم تخلیق کائنات کے بھید جو بھلائے بیٹھے ہیں لوگ، اپنے کلام سنانے والے کی نہ سمجھی کے باعث، ان کے کلام سے دوری کے باعث، کلام کو محض پڑھ کر بیان کرنے والوں کی مانند وہ لوگ کلیسیا کے لیے ندامت کا باعث ہیں۔ خدا قدوس ہر اس شخص کو جو ان کے سکھائے ہوئے اصولوں کے مطابق، مبارک ہیں وہ لوگ جو ان کے نام کی تعظیم کرتے ہیں، جو ان کے نام لیوا ہیں، جو ان کے نام کے مطابق
ان کے کہے کے مطابق اپنی زندگیاں بسر کرتے ہیں وہ مبارک ہیں۔ خدا قدوس اپنے کہے کے مطابق انہیں برکتوں پر برکتیں دے، آمین۔